रोशीन ने तो जब से अपने घर की जगह छोड़ी है, वफा को तो खुली छुट्टी मिल गई और खुला मौका मिल गया बासित के बहुत ज़्यादा करीब होने का। ऊपर से बासित भी है कि अब वो भी वफा के बहुत ही ज़्यादा करीब हो गया है। बासित जो कि पहले बिल्कुल भी वफा के करीब नहीं होता था और उसको अपनी पहली बीवी की याद सताती रहती थी, अब उसको बिल्कुल भी रोशीन की याद आती ही नहीं है। उल्टा बासित तो बहुत ही ज़्यादा रोशीन से बदगुमान हो गया है। दूसरी तरफ वफा और जुलेखा है कि राबिया की जान के दुश्मन बन चुके हैं। जुलेखा कहती है अपनी बेटी वफा को कि इस राबिया का तो कुछ करना ही पड़ेगा, ये क्या मिनट मिनट बाद बासित के कान भरती रहती है तुम्हारे खिलाफ, और ये कहती है कि वो अपनी पहली बीवी को यहाँ पर लेकर आएगी, जिस पर बहुत ही ज़्यादा वफा को गुस्सा आता है क्योंकि अब बासित भी उसके काबू में आ चुका है और अब उसको राबिया बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही। वफा कहती है कि आप फिक्र ही मत करें, इस बुढ़िया का तो मैंने बंदोबस्त कर रखा है। उसी तरफ राबिया है कि वो बहुत ही ज़्यादा वफा की इंसल्ट करती है, उसको बुलाकर कमरे में ये कहती है कि खबरदार जो तुमने मेरे बेटे के करीब होने की कोशिश भी की या तुमने मेरे काम करने की कोशिश की, जिस पर वफा बहुत ही ज़्यादा राबिया से बदतमीज़ी करती है और ये कहती है कि तुम्हें मैंने पूछा नहीं है कि मैंने क्या करना है और क्या नहीं करना, जिस पर वो कहती है कि ये तुम किस लहजे में मेरे से बात कर रही हो, जिसमें वफा कहती है कि तुम इसी लहजे के काबिल हो। वफा को वो बहुत ही ज़्यादा गुस्सा करती है राबिया और एकदम से राबिया को चक्कर आने लग जाते हैं। दरअसल वो ये नहीं जानती कि वफा ने इसके खाने में अब नींद की गोलियाँ और जहर मिला दिया हुआ है और इस बात से वो बिल्कुल ही बदगुमान है। वफा बहुत ही ज़्यादा राबिया से बदतमीज़ी करती है और कहती है कि अल्लाह करके तुम मर ही जाओ। जब वो ये बात करती है तो वो बेचारी इसकी सास तो बेहोश हो ही जाती है, जबकि दूसरी तरफ बासित को तो बिल्कुल भी नहीं पता कि इसके पीठ पीछे वफा क्या कर रही है। बासित तो इतना ज़्यादा वफा के साथ खुश है कि वो तो अब इसको कुछ कहता ही नहीं है, उसके करीब रहता है और उसको कहता है कि तुम मेरे सारे काम करती हो तो मुझे अच्छा लगता है, जिस पर वफा कहती है कि बासित आपके पास रहना और आपके सारे काम करना मुझे भी बहुत अच्छे लगते हैं। कि इतने में ही वफा खड़े खड़े ही चक्कर खा के ज़मीन पर गिर जाती है। बासित बहुत ज़्यादा घबरा जाता है कि वफा को क्या हो गया है, फ़ौरन से इसको ऊपर पानी डालता है लेकिन इसको होश नहीं आता। फिर इसको हॉस्पिटल लेकर जाता है तो काफ़ी ज़्यादा चेकअप करने के बाद ये पता चलता है कि वफा तो माँ बनने वाली है। ये बात जब वो सुनती है और बासित सुनता है तो बासित को तो बहुत ही ज़्यादा खुशी भी होती है और उसको वो पुराने वाले पीर बाबा की बातें याद आती हैं कि उसने कहा था कि तुम्हारे घर अब औलाद सिर्फ़ और सिर्फ बेटा उसी सूरत में होगी अगर तुम दूसरी शादी कर लोगे, और अब उसका पूरा का पूरा यकीन है कि अब उसका बेटा ही पैदा होगा। ऊपर से वफा और जुलेखा है कि वो तो खुशी से फूले समा नहीं रही, इतनी ज़्यादा खुश होती हैं इस न्यूज़ से और बासित को ये कहती है जुलेखा देखा बेटा तुम्हारी किस्मत में अब मेरी बेटी की तरफ से ही बेटा पैदा होना था। और ये बात जब वो करती है तो बहुत ज़्यादा बासित भी खुश हो जाता है और कहता है कि आंटी आप वफा का ख्याल रखें, मैं ज़रा सदका देकर आता हूँ और दे के भी बांट कर आता हूँ, आज मेरे घर में तो बहुत ही बड़ी खुशी का दिन है। जबकि दूसरी तरफ रोशीन है कि रोशीन की तो ज़िंदगी ही तबाह बर्बादी की तरफ जाई जा रही है। रोशीन दिन रात डिप्रेशन का शिकार हो गई है लेकिन वो बिल्कुल भी ये सोच नहीं रही कि उसको करना है क्या और वापस आना चाहिए अपने घर। दूसरी तरफ वफा है कि वफा दोबारा से वही बेवकूफ़ी करने वाली है जो कि इसने पहले कर रखी थी। वफा अब रोशीन को कॉल कर देती है और उसको फ़ोन करके ये बताती है कि मैंने तुम्हें आज बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ सुनानी है, जिस पर रोशीन कहती है कि कौन सी गुड न्यूज़ सुनानी है और तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई मुझे कॉल करने की, जिस पर वफा कहती है कि दरअसल बात यह है कि गुड न्यूज़ इतनी बड़ी थी कि मैंने सोचा कि तुम्हें कॉल करके ही बता दूं। वफा ये बात करती है और कहती है कि मैं माँ बनने वाली हूँ और मैं बासित के बच्चे की माँ बनने वाली हूँ। जब वो ये बात करती है तो रोशीन तो एकदम से सदमे में आ जाती है और कहती है कि तुम क्या बकवास कर रही हो, जिसमें वफा कहती है कि हाँ तुम अपनी जगह छोड़ के गई थी और मैंने तुम्हारी जगह ले ली, तुम्हें तो पता ही नहीं था कि ये भी हो सकता है। देखो अब मैं तुम्हारे शौहर को मेरा मतलब है कि मैं अपने शौहर बासित को अब बेटा दूंगी जो कि तुम दे ही नहीं पाई, तुमने तो उसके सर पर एक के बाद एक बेटी मल दी थी ना, लेकिन अब उसको बेटा सिर्फ और सिर्फ मैं दूंगी। ये बात जब वो करती है तो बहुत ही ज़्यादा रोशीन गुस्से में आ जाती है और बहुत ज़्यादा रोती है और ये सोचती है कि बासित उसके साथ इस कदर भी बेवफाई कर सकता था। बासित को तो वैसा नहीं सोचती थी। अब रोशीन ने ठान ली है कि अब कुछ भी नहीं हो सकता, अब वो बासित से तलाक ले ही लेगी, जबकि रोशीन तो ये जानती ही नहीं। दूसरी तरफ बासित तो पहले ही प्लानिंग करके बैठा हुआ है कि वो रोशीन को तलाक दे देगा क्योंकि रोशीन के साथ उसका गुजारा ही नहीं है। ऊपर से रोशीन एक बार भी इससे मिलने नहीं आई, पहले उस बेचारे का एक्सीडेंट हुआ तब भी नहीं आई और उसके बाद भी उसकी ज़िंदगी में क्या क्या उतराव चढ़ाव हुए तब भी रोशीन नहीं आई, जबकि रोशीन ये जानती ही नहीं। रोशीन अब अपनी सास को कॉल करती है और उससे ये तस्दीक करवाना चाहती है कि क्या वाकई में ये औरत माँ बनने वाली है, तो सास का फ़ोन मुसलसल बजी जाता है लेकिन वो अटेंड ही नहीं करती। उसको क्या ही पता है कि पीछे से इसकी सास तो मर चुकी है क्योंकि इसकी सास को वफा ने जहर दे दिया हुआ है और वफा ने इसको जब से जहर दिया है उस बेचारी को तो कोई होश ही नहीं थी और ना ही बासित को होश थी कि अपनी माँ के पास जाकर देख ले कि वो किस हाल में है और क्या कर रही है। खैर जब बासित आता है अपनी बीवी के साथ घर में ये गुड न्यूज़ लेकर तो
بہت ہی زیادہ خوش ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ میں امی کو بتا کر آتا ہوں، جس پر وفا ایک دم سے گھبرا جاتی ہے کہ یہ اگر اپنی ماں کے پاس جائے گا تو بڑھیا تو مر چکی ہے، بہت زیادہ یہاں پہ شور شرابہ مچ جائے گا، جو کہ بالکل بھی وفا کو پسند نہیں ہے۔ زلیخا کہتی ہے ارے بیٹا کیا بات کر رہے ہو، مجھے لگتا ہے تمہاری اماں سو گئی ہوئی ہیں، صبح جب وہ اٹھیں گی نا تو اطمینان سے بتا دینا، ابھی تم دونوں تھکے ہوئے لگ رہے ہو، اور جاؤ میری بیٹی کو جا کر ریسٹ کرواؤ، آخرکار تمہیں وارث دینے والی ہے۔ ابھی ان کو پتہ بھی نہیں ہے کہ بیٹا ہے کہ بیٹی ہے، لیکن پھر بھی وارث کر رہے ہیں، لیکن یہ لوگ یہ نہیں جانتے کہ اب تو ان کی نیا ڈوبنے والی ہے۔ فی الحال تو اس نے باسط کو پا بھی لیا اور اب اس کے بچے کی ماں بھی بننے والی ہے، لیکن زیادہ دیر تک وفا نے یہاں سروائیو نہیں کرنا، کیونکہ وفا یہ تو جانتی ہی نہیں کہ اس کا شکار صرف اور صرف روشین ہی نہیں تھی، بلکہ اس کے پیچھے ایک اور انسان بھی ہے جس کا نام یوسف ہے، اور یوسف اس کو کبھی بھی زندہ نہیں رہنے دے سکتا۔ جب اس کو یہ باتوں کا پتہ چلا کہ وفا نے اس کے ساتھ کیا ہی گل کھلائے ہیں، بالکل بھی اس کو اس بات کا اندازہ نہیں ہے کہ یوسف آ کر اس کی جان ہی لے لے گا، کیونکہ یوسف اس سے بہت زیادہ پیار کرتا تھا اور یوسف اس کے پیار میں آ کر ہی دبئی گیا تھا، کیونکہ اسی نے ہی یوسف کو کہا تھا کہ تم ایک بار دبئی سیٹل ہو جاؤ، ہماری زندگی بہت ہی زیادہ سنور جائے گی، تمہارے پاس پیسے ہوں گے، پھر جب تم واپس آؤ گے تو میں تم سے پکا پرومس شادی کروں گی۔ اور یہ بات ساری کی ساری یوسف کو یاد ہے، لیکن وفا بھول چکی ہے۔ خیر دوسری طرف اب باسط اور وفا اپنے روم میں چلے جاتے ہیں اور آرام کر لیتے ہیں۔ دوسری طرف زلیخا ہے کہ وہ چھپ چھپ کے رابعہ کے کمرے میں جاتی ہے اور دیکھتی ہے کہ بڑھیا زندہ ہے کہ مر گئی ہے، بیچاری تو زمین پر بے یار و مددگار لیٹی ہوتی ہے، جس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ وہ مر چکی ہے۔ زلیخا بڑا ہی گھبرا جاتی ہے اور فوراً سے وہاں بھاگ جاتی ہے کہ میں زیادہ دیر مردے کے پاس نہیں بیٹھ سکتی۔ خیر دوسری طرف اب نیکسٹ ڈے باسط جب اٹھتا ہے تو وہ اپنی ماں سے ملنے کے لیے جاتا ہے تو دیکھتا ہے کہ اس سے پہلے ہی وفا نے شور مچانا شروع کر دیا ہوتا ہے، باسط کو آوازیں دیتی ہے اور کہتی ہے کہ باسط یہ دیکھے کیا ہو گیا ہے امی کو، اور جان بوجھ کر رونے لگ جاتی ہے جیسے اس کو کچھ پتہ ہی نہیں ہوتا، اور کہتی ہے کہ یہ دیکھیں آنٹی تو بالکل بھی ہوش نہیں کر رہی، جس پر باسط کو یہ پتہ چل جاتا ہے کہ اس کی ماں مر چکی ہے۔ بہت زیادہ اس گھر میں افراتفری کا سما ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف کوئی بھی روشین کو اس بات کی خبر ہی نہیں دیتا کہ اس کی ساس گزر چکی ہے، کیونکہ روشین کے ساتھ تو کسی کا بھی رابطہ نہیں ہے۔ ہاں لیکن ان کی ایک گھر کی ملازمہ ہے جس کا کانٹیکٹ مسلسل روشین کے ساتھ ہے، وہ روشین کو کال کر کے بتاتی ہے کہ بی بی جی آپ آ جائیں، بڑی بی بی کے انتقال ہو گیا ہے۔ جب یہ بات سنتی ہے وہ تو ہکی بکی رہ جاتی ہے کہ یہاں ہو کیا رہا ہے، اس کو یقین نہیں آتا، کیونکہ وہ تو کل سے ہی کالز کر رہی تھی رابعہ بیگم کو، لیکن وہ تو اس کی کال ہی نہیں اٹھا رہی تھی۔ اب ان کے گھر میں بھی افراتفری ہے اور روشین کو سمجھ نہیں آ رہی کہ کس منہ سے آئے، لیکن وہ اپنی ساس کی اتنی پیاری تھی کہ وہ ضرور آخری دیدار کو آئے گی۔ روشین اپنے ماں باپ اور بچیوں کے ساتھ آتی ہے اپنے گھر میں، اور جب وہاں پہ دیکھتی ہے کہ باسط تو اس کو لفٹ ہی نہیں کراتا اور اوپر سے وفا واقعی ہی پریگننٹ ہے، تو روشین کا بہت ہی برا حال ہوتا ہے۔ روشین نے فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ واپس نہیں جائے گی، کیونکہ اس کو اپنی مری ہوئی ساس کی ساری باتیں یاد ہیں کہ اس نے کہا تھا کہ تم گھر واپس آ جاؤ اور اپنا گھر بچا لو۔ خیر روشین اب اپنے ماں باپ کو کہتی ہے کہ آپ لوگ چلے جائیں، میں یہاں پر ہی رہوں گی، جس پر اس کے ماں باپ کہتے ہیں کہ اب تو یہاں رہنے کا کوئی جواز ہی نہیں ہے، اب تو رابعہ بہن بھی نہیں رہی، جس پر وہ کہتی ہے کہ کوئی بات نہیں، میں کوشش کرنا چاہتی ہوں اپنا گھر بچانے کی۔ تو دوستو اس کی آنے والی ایپیسوڈز تھوڑی سی ہی رہ گئی ہیں، لیکن بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والی ہے، کیونکہ جو کام روشین نہیں کر پائی وہ واپس آ کر یوسف نے کر ہی دکھانا ہے، کیونکہ یوسف کو تو بہت ہی زیادہ غصہ چڑھ جانا ہے جب اس کو یہ بات پتہ چلنی ہے کہ وفا نے اس کے ساتھ کیا ہی کر ڈالا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہے، اگر آئی ہے تو جانے سے پہلے ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، ورنہ تو آپ گم ہو جائیں گے، پھر کہاں کہاں ڈھونڈتے پھریں گے ہمارے چینل کو۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔